अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हम आज बात करने जा रहे हैं पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट यानी कि पार्लियामेंट्री निज़ाम हुकूमत की। सबसे पहले हम देखते हैं कि पार्लियामेंट क्या है। पार्लियामेंट नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर पार्लियामेंट्री निज़ाम राइज है 1973 के आइन के तहत। इसके 2 हाउसेज़ हैं, एक कौमी असम्बली यानी कि नेशनल असम्बली और एक सेनेट। कौमी असम्बली जो कि है वो बराह रास्त अवाम के से मुंतखब होके आती है। इसकी कुल 336 नशिस्तें हैं, जिनमें से 266 के ऊपर जनरल सीट्स हैं। इनके ऊपर बराह रास्त इलेक्शन होता है और आप अपने वोट के ज़रिए से वो देते हैं, मुंतखब करते हैं अपने नुमाइंदगार को। 70 नशिस्तें हैं जिनमें अक़लियती और ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें शामिल हैं। और की जाए सेनेट, और सेनेट को नाज़रीन ऐवान बाला और कौमी असम्बली को ऐवान ज़ेरी कहा जाता है, लोअर हाउस। और अपर हाउस जो कि है वो सेनेट है। और सेनेट नाज़रीन एक जो कि नुमाइंदगी करता है, वो करता है विफाकी इकाइयों की, जैसे कि GB है, और यानी कि सूबों की नुमाइंदगी जो कि है वो सेनेट के अंदर होती है। ये सूबाई मेंबर असम्बली के मेंबरान सेनेटर्स को मुंतखब करके भेजते हैं। जो कौमी असम्बली की मुद्दत है नाज़रीन वो 5 साल है। हर 5 साल के बाद इलेक्शन होते हैं और वो जो नुमाइंदागान हैं वो आपके वोट से इलेक्ट होके कौमी असम्बली में आते हैं। जो सेनेट है वो डिसॉल्व नहीं होती। क्यों? क्योंकि नाज़रीन इसके कुल एक मेंबर की जो मुद्दत है वो हर 6 साल के बाद 6 साल है। और यानी कि हर 3 साल के बाद आधे मेंबरान जो हैं वो रिटायर हो जाते हैं, उनकी जगह पे नए मेंबरान यानी कि मुंतखब हो जाते हैं। तो इलेक्टोरल कॉलेज एक नाज़रीन इलेक्टोरल कॉलेज के थ्रू इसका इंतखाब होता है सेनेट का। क्योंकि पाकिस्तान की जो सूबा बलूचिस्तान है, इसकी असम्बली सबसे कम है, यानी कि 66 सीट्स हैं बलूचिस्तान असम्बली की। और इसी तनासब के साथ बाकी असम्बलीज़ का भी को तकसीम किया जाता है, और जितने मेंबरान्स का एक वोट बने उस हिसाब से सेनेटर्स को मुंतखब किया जाता है। अब हम आगे चलते हैं नाज़रीन, और जो पाकिस्तान जो लीडर ऑफ द हाउस होता है चूज़ किया जाता है। कौमी असम्बली अपना लीडर ऑफ हाउस चूज़ करती है, मुंतखब करती है वोटिंग के ज़रिए। 51% यानी कि सिंपल जो कि अक्सरियत है, सादा अक्सरियत हासिल करने के लिए 172 का जो कि फिगर है वो किसी भी पार्टी के लिए चाहिए होता है। भले वो आप कोलिशन गवर्नमेंट बना लें या जिस तरह मर्ज़ी आप कर लें, आपको 172 का यानी कि 51% का चाहिए होता है वज़ीर आज़म बनने के लिए। तो जो कस्टोडियन ऑफ द हाउस होता है नेशनल असम्बली, कौमी असम्बली को उसे स्पीकर कहते हैं, और जो सेनेटर को होता है उसे चेयरमैन सेनेट कहा जाता है। तो उसके बाद नाज़रीन ये अपना अपोजिशन लीडर होता है, वो भी उसके काफ़ी ज़्यादा अथॉरिटीज़ होती हैं, क्योंकि ये चेक एंड बैलेंस रखने के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। एक इम्पॉर्टेंट होता है, एक इम्पॉर्टेंट सीट है लीडर ऑफ द अपोजिशन की, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट या पार्लियामेंट। उसके बाद ये सेनेट सदर को भी मुंतखब किया जाता है, और सदर को हटाने के लिए मुआवजा यानी कि 2/3 अक्सरियत चाहिए होती है। ये बहुत ही मुश्किल काम है, लेकिन जो वज़ीर आज़म को है वो तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए हटाया जा सकता है, या फिर गवर्नमेंट अपना जो फाइनेंस बिल है बजट पास नहीं करवा सकती तो वो भी डिसॉल्व हो जाती है। अब गवर्नमेंट की तरफ हम नाज़रीन चलते हैं। जो इसमें सदर का होता है वो हम आगे चल के देखते हैं कि इसकी क्या हैसियत है क्या। तो जो वज़ीर आज़म है उसको सदर इम्पॉइंट करेगा, उसके दस्तखत के साथ जो भी मामला हैं वो देखेगा। सदर एक जैसे कहना डमी एक नमूने के तौर पर काम करता है पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर। उसके पास उतना ज़्यादा इख्तियारात नहीं होते बिलखुसूस सदर के पास। अब हम चलते हैं नाज़रीन गवर्नमेंट की तरफ। गवर्नमेंट के 3 बुनियादी स्तून हैं और पिलर्स हैं बुनियादी। लेजिस्लेचर यानी कि आइनी मुकन्ना जो कि कानून पास करते हैं। उसके बाद एग्जेक्टिव है जो गवर्नमेंट के निज़ाम है, जो डिसीजंस हैं उनके ऊपर अमल दरामद करवाती है। उसके बाद अदलिया जुडिशली। जो लेजिस्लेचर है नाज़रीन ये 2 हाउसेस में मुश्तमिल है, जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, कौमी असम्बली और सेनेट। इनसे कोई भी बिल पास होता है, पास होने के बाद फाइनली तौर पर सदर की मंजूरी के बाद वो लागू हो जाता है। इसके बाद सदर के पास एक ऑर्डिनेंस भी जारी कर सकता है, जो कि 2 माह तक के लिए होता है। कोई भी इमरजेंसी की सूरत में सदर के पास इख्तियार मौजूद है तो वो ऑर्डिनेंस जारी कर सके। उसके बाद एग्जेक्टिव की बारी आती है। एग्जेक्टिव नाज़रीन पाकिस्तान चीफ एग्जेक्टिव जो कि होता है पाकिस्तान पार्लियामेंट्री सिस्टम में प्राइम मिनिस्टर होता है, और जो भी गवर्नमेंट के इंतज़ामी मामला हैं वो एग्जेक्टिव का ही ज़ेर इंतज़ाम आते हैं। इसके अंदर मुख्तलिफ
چیزیں آ جاتی ہیں. اس کے بعد جو کہ ہے وہ جوڈیشلی آ جاتی ہے. جوڈیشلی ناظرین ہے تو ایک عدلیہ حکومت کا ایک حصہ ہی ہے, حکومت کا پلر ہے, لیکن جوڈیشلی مکمل طور پر انڈیپینڈنٹ ہوتی ہے پاکستان کے آئین کے تحت. وہ بالکل انڈیپینڈنٹ ہے, اس کا ایک سیپریٹ نظام ہے, اس کا اپنا ایک میکنزم ہے. اگر کسی بھی آپ کو جج کو فارغ کرنا ہے تو اس کے لیے مکمل نظام موجود ہے. آپ سپریم جوڈیشل کونسل میں جائیں گے, اس کے اندر کافی جج ہوتے ہیں, یعنی کہ ٹوٹلی جوڈیشلی انڈیپینڈنٹ ہوتی ہے اور چیف جسٹس کے زیر انتظام ہوتی ہے. اور چیف جسٹس جو کہ ہے وہ اپنی پاکستان کے اندر ایک ٹریڈیشن ہے یا پھر آئین کے سینیورٹی کی بیس کے اوپر آتا ہے, اور اس کے بعد جو حتمی منظوری ہے وہ صدر دیتے ہیں. لیکن وہ بھی, اور کسی بھی جج کے خلاف آپ کو صدر بھی ریفرنس بھیج سکتے ہیں, اور وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر وہ سماعت کے بعد اس جج کو فارغ کیا جاتا ہے. یعنی کہ مکمل طور پر آزاد نظام ہے. یہ آپ کو میں نے بتا دیا کہ حالانکہ حکومت کا حصہ رہتے ہوئے بھی, گورنمنٹ کا حصہ ہوتے ہوئے بھی جوڈیشری الگ کیسے ہے, کیونکہ ان کا مکمل ایک سیپریٹ نظام ہے. حکومت اس کے اوپر کوئی بھی انفلوئنس نہیں کر سکتی, اور یہ چیک اینڈ بیلنس کی صورت کرتی ہے. اور جو جوڈیشری کے پاس یہ بھی اختیار ہوتا ہے کہ وہ اب آئین کی تشریح کر سکتی ہے, آئین کی انٹرپریٹیشن کرتی ہے, آئین کی تشریح کرتی ہے. اور اگر فرض کر لیں کہ کوئی بھی بل, حالانکہ پارلیمنٹ سپریم ہے, کوئی بھی بل اگر بیسک آئین, بیسک ہیومن رائٹ آئین کے خلاف ہوتا ہے, آئین سے متصادم ہوتا ہے, تو جوڈیشری کے پاس یہ بھی اختیار ہوتا ہے کہ وہ اس کو کل عدم قرار دے سکتی ہے. صدر اگر حکومت کو ڈیزالو کیا جائے تو حکومت کو ڈیزالو کرنے کے لیے پرائم منسٹر کی اسمبلی جو کہ ہے وہ سمری کے اوپر دستخط کرے گا. اور اگر صدر اگر وہ ولنگ ہے اس کے اوپر دستخط کرے تو فوری طور پہ اسمبلی ڈیزالو ہو جائے گی. اگر صدر بالفرض دستخط نہیں بھی کرتا تو ود ان 48 اور 48 گھنٹے کے اندر اندر اسمبلی خود بخود ٹوٹی ہوئی تصور کی جائے گی آئین کے مطابق. پارلیمنٹری سسٹم کے ناظرین, کیا آپ جانتے ہیں کہ گورنمنٹ کس محکمے کو, کس شعبے کو حکومت کا چوتھا ستون, چوتھا پلر کنسیڈر کیا جاتا ہے؟ وہ ناظرین میڈیا ہے, جسے پاکستان گورنمنٹ کا چوتھا ستون کے طور پر کنسیڈر کیا جاتا ہے. تو یہ تھا ناظرین پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ, پارلیمنٹری سسٹم جو کہ پاکستان کے اندر بھی رائج ہے. اس کی بہت سی کوتاہیاں بھی ہیں, جس کے اندر ایک فیوژن آف پاور ہے, یعنی کہ پاور جڑی ہوئی ہوتی ہیں, انہوں نے اس احتساب کرنا ہوتا ہے جنہوں نے اپنی قوانین بناتے ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ 1100 ارب کے جو کیسز تھے وہ معاف کر دیے گئے. کیوں؟ کیونکہ وہی لوگ تھے جن کے اوپر کیسز تھے, انہوں نے آپ کے قانون سازی کر دی, اور قانون سازی کر کے 1100 ارب روپے کے کیسز گئے, یعنی کہ بطور شیر افضل مروت بڑھ گئے. خیر اس کا وہ ایک الگ چیز ہے, وہ سپریم کورٹ کے اندر وہ اس کی سماعت جاری ہے, تو جیسے اس کا بھی فیصلہ آتا ہے ہم آپ کو آگاہ کریں گے. تو یہ تھا ناظرین پارلیمنٹری سسٹم, اور اس کے ریلیٹڈ آپ کوئی بھی آپ کے کویسچن ہوں, سوالات ہوں, آپ کمنٹ باکس میں دے سکتے ہیں. میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز کے اندر اس کو کور کروں گا. آپ کوئی بھی سوالات کر دیں اس ٹاپک سے متعلق, میں آپ کو مکمل طور پر کلیریفائی کر سکوں, آپ کو سمجھا سکوں کہ پارلیمنٹری سسٹم, میں نے اپنی طرف سے بہت کوشش کی ہے کہ آپ کو مکمل طور پر سمجھ آ جائے کہ پارلیمنٹری سسٹم چلتا کیسے ہے. اور اس کے نیچے صوبائی اسمبلیاں بھی کام کرتی ہیں. نیشنل اسمبلی جو کہ ہے وہ NA یعنی کہ اور ایک کے سے آتی ہے, اور جو پاکستان کی دیگر اسمبلی ہیں وہ PP یعنی کہ پروینس پنجاب, PK پاکستان یعنی کہ پروینس خیبر پختونخوا, PS اور PB کے نام سے جانی جاتی ہیں. اور ایک صوبائی نیشنل اسمبلی کے حلقے کے اندر دو سے زیادہ یا اس سے زیادہ یعنی کہ ملٹیپل حلقے ہوتے ہیں جو کہ ایک صوبائی اسمبلی, ایک نیشنل اسمبلی کے حلقے کے اندر الیکٹ ہوتے ہیں, آتے ہیں. یہ تھا ناظرین, انشاءاللہ ملیں گے کسی اور ٹاپک کے ساتھ, تب تک کے لیے